आबनाए हमस की बंदिश अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के लिए बड़ा चैलेंज। सदर ट्रंप ने कहा कि मदद नहीं की तो चीनी सदर से मुलाकात मौखर हो सकती है। ईरान के खिलाफ नेटो अरकान ने अमेरिका की मदद न की तो बहुत बुरा मुस्तकबिल होगा। आबनाए हरमस खुलवाने के लिए ट्रंप की मदद की अपील पर दुनिया खामोश। जापान, बरतानिया, फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया ने भी अपने बहरी जहाज भेजने से इनकार कर दिया। आबनाए हरमस खुलवाने के लिए ट्रंप ने चीन समेत दुनिया भर से मदद की अपील की थी। अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप का मुज़ाकरात की नौयत या मकाम के हवाले से तफसीलात बताने से गुरेज। अमरीकी सदर ने इंकशाफ किया कि तेहरान फिलहाल जंग बंदी के किसी मुआहदे के लिए तैयार नहीं है। दोनों ममालिक के दरमियान बातचीत जारी है। ईरान अभी किसी हतमी नतीजे पर पहुंचने के लिए तैयार नहीं लगता। वो मुआहदे के काफ़ी करीब पहुंच चुके हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की अमेरिका के साथ किसी भी किस्म के मुज़ाकरात की तरदीद। अब्बास अराग़ची कहते हैं कि जंग बंदी की कोई दरख्वास्त नहीं की। जब तक ट्रंप जंग को गैर कानूनी न मानने डटे रहेंगे। हालिया तनाज़ा शुरू होने के बाद अमेरिका से मुज़ाकरात की बात भी नहीं की। अमेरिकी सदर के इस दावे में कोई हकीकत नहीं। ईरान अपना दिफा जारी रखेगा। इस जंग में लोग सिर्फ इसलिए मारे जा रहे हैं क्योंकि सदर ट्रंप ऐसे चाहते हैं। इराक की मुज़ाहमती तंजीम ने खलीजी ममालिक पर हमलों की नई लहर शुरू कर दी। बगदाद एयरपोर्ट के करीब लॉजिस्टिक्स सपोर्ट कैंप पर हमला। रूसी मीडिया के मुताबिक बगदाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के करीब विक्टोरिया बेस पर ड्रोन्स और रॉकेटों से हमले में 10 अमरीकी फौजी मारे गए। विक्टोरिया बेस पर ड्रोन हमले के बाद आग भड़क उठी। इब्तदाई तौर पर 5 अफराद के जख्मी होने की इतलात। इराक ने गुज़श्ता रोज़ विक्टोरिया बेस पर ड्रोन हमले की वीडियो जारी की थी। मशरिक़ वस्ता में जंग के शोले बेकाबू। दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ड्रोन हमला, आग भड़क उठी। एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन आर्जी तौर पर मुअत्तल। ड्रोन वाक़े के बाद एयरपोर्ट के अतराफ ट्रैफिक में तब्दीलियाँ। कुवैत में अमरीकी अतालवी फौजी अड्डे पर हमले किए गए। रिमोट कंट्रोल तैयारा तबाह हो गया। इटली फौज ने कुवैत में वाक़े अमरीकी अतालवी फौजी अड्डे पर ड्रोन हमले की तस्दीक कर दी। सऊदी वज़ारत दिफा का 42 ड्रोन मार गिराने का दावा। ईरान का तगड़ा वार। इसराइल पर पहली बार सिजील मिसाइल दाग दिए। ईरान ने 54वीं लहर का आगाज कर दिया। सिजील मिसाइल बरसा दिए। इसराइल और खित्ते में अमरीकी तंसीबात ईरान का हदफ। पासदारान इनकलाब ने इंकशाफ किया कि हमलों के लिए पहली बार सिजील मिसाइल को इस्तेमाल किया गया। कार्रवाई के दौरान इसराइल में अहम फौजी और इंतजामी मराकज़ को निशाना बनाया गया। मरबूत कार्रवाई के दौरान 4 अमरीकी फ़िज़ाई अड्डों को भी निशाना बनाया। हमले समंदरी हुदूद से किए गए। अमेरिका इसराइल के ईरान और लबनान पर हमले 16वें रोज़ में दाखिल। अमेरिका और इसराइल की ईरान पर जारहियत जारी। तेहरान पर फ़िज़ाई हमले। मेहराबाद एयरपोर्ट को भी निशाना बना डाला। शिराज, अस्फहान पर बमबारी। मज़ीद 12 शहादतें। ईरान में शोहदा की तादाद 1460 से तजावुज़ कर गई। 2000 से ज़्यादा ज़ख्मी हो चुके हैं। इसराइल की लबनान में भी वहशियाना कार्रवाइयाँ। मज़ीद 5 शहरी जाम शहादत नोश कर दी। इसराइल का ईरान पर हमले मज़ीद 3 हफ्ते तक जारी रखने का ऐलान। इसराइली वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि ईरान पर हमले कम अज़ कम मज़ीद 3 हफ्ते तक जारी रहेंगे। ईरान के साथ जंग जारी रखने के लिए अमेरिका के साथ मजबूती से मुत्तहिद हैं। ईरान में IRGC और बसीज हेडक्वार्टर्स के खिलाफ सिलसिलावार हमले किए हैं। ईरान के सरकारी इंफ्रास्ट्रक्चर के खिलाफ हमले बढ़ रहे हैं। आबनाए हरमस बंद। आलमी मंडी में तेल की कीमतें बेकाबू।
توانائی کا بحران بگڑنے کا امکان، آئل انڈسٹری نے امریکہ کو خبردار کر دیا۔ امریکی اخبار کے مطابق آبنائے ہرمز کی بندش عالمی تیل کی ترسیل اور قیمتوں پر اثر ڈال رہی ہے۔ امریکی خام تیل کی قیمت میں 2% اضافہ ہو گیا۔ امریکی خام تیل کی قیمت فی بیرل $102 ہو گئی۔ برطانوی برنٹ خام تیل میں قیمت میں $106 فی بیرل پر پہنچ گئی۔ آبنائے ہرمز کھلوانے کے لیے ٹرمپ کی مدد کی اپیل پر دنیا خاموش۔ پاکستان میں 27 دن کا پیٹرول، 21 دن کا ڈیزل اور صرف 9 دن کی LPG باقی رہ گئی۔ پیٹرولیم ڈویژن کے حکام کے مطابق پاکستان مشرق وسطیٰ سے 70% پیٹرولیم مصنوعات خرید رہا ہے۔ پاکستان موجودہ پیٹرولیم ذخائر پر انحصار کر رہا ہے۔ کوشش کر رہے ہیں کہ جب تک جنگ ہے موجودہ ذخائر کو ہی آگے بڑھایا جائے۔ موجودہ ذخائر کو ہی جنگ کے دوران برقرار رکھنے کی کوشش جاری ہے۔ خون کا پیاسا نیٹ ورک ایران اور لبنان میں بھی اسکولوں اور اسپتالوں کو نشانہ بنا رہا ہے۔ ترک صدر طیب اردوان کا کہنا ہے کہ اس پاگل پن کی صورتحال کے خلاف ترکیہ انسانیت کے حق میں کھڑا ہے، بحرانوں کے حل کے لیے مکالمے اور سفارتکاری کی راہ اپنانے میں حق میں۔ دنیا نے غزہ میں وہ مناظر دیکھے ہیں جہاں انسانی زندگی کی کوئی قدر نہیں کی گئی۔ عام شہریوں، اسپتال کی نرسری میں موجود بچوں اور اسکول جانے والے بچوں پر بھی بمباری کی گئی۔ نائن 11 جیسا واقعہ کر کے الزام ایران پر ڈالنے کی سازش ہو رہی ہے۔ ایپسٹین ٹیم 9/11 جیسے واقعات کی تیاری میں۔ ایران بنیادی طور پر ایسے دہشت گرد منصوبوں کا مخالف ہے۔ سیکرٹری ایرانی قومی سلامتی کونسل علی لاریجانی نے کہا کہ ایران نے امریکہ پر فالس فلیگ آپریشن کے لیے شاہی ڈرون کی کاپی استعمال کرنے کا الزام لگایا ہے۔ ایران کی جنگ امریکی عوام کے ساتھ نہیں ہے۔ ایران نے علاقائی ممالک کو بھی امریکی فالس فلیگ آپریشن سے خبردار کر دیا۔ آپریشن غضب للحق، پاک افواج کے افغانستان میں کامیاب فضائی حملے جاری۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق پاک فوج نے باجوڑ سیکٹر میں پاک افغان سرحد سے ملحق افغان طالبان کی پوسٹوں کو مکمل تباہ کر دیا۔ پاک فوج نے چترال میں ملحقہ پاک افغان سرحد پر افغان طالبان کی پوسٹ کو نشانہ بنایا۔ بادانی پوسٹ کو مختلف زمینی ہتھیاروں اور کوائڈ کاپٹر کے ذریعے مکمل تباہ کیا۔ گزشتہ شب طالبان اور فتنۃ الخوارج کے ٹیکنیکل تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ افغان طالبان کے ظلم، دہشت گردوں کی پشت پناہی اور افغان سیاسی قیادت کی بڑھتی ہوئی مزاحمت میں شدت آ گئی۔ سابق نائب صدر افغان سرور دانش کہتے ہیں کہ طالبان رجیم امن قائم کرنے میں ناکام ہے۔ دہشت گرد گروہوں کی پشت پناہی سے افغانستان پر بیرونی جارحیت کی راہ کھول دی گئی۔ اگر افغانستان سب کے لیے نہیں ہوگا تو پھر یہ کسی کے لیے بھی نہیں ہوگا۔ موجودہ حالات میں افغان طالبان کے پاس کوئی قانونی جواز نہیں ہے۔ سنگین خلاف ورزیوں پر بھارت انتہائی تشویشناک کا حامل ملک ہے۔ مذہبی آزادی کی سنگین خلاف ورزیوں پر بھارت عالمی کٹہرے میں آ گیا۔ امریکی کمیشن برائے بین الاقوامی مذہبی آزادی نے دھماکہ خیز رپورٹ میں بتایا کہ بھارت میں مذہبی آزادی کا بحران مرکزی عالمی سفارتی مسئلہ ہے۔ ریاستی پالیسیاں اقلیتوں کے لیے خطرناک ماحول پیدا کر رہی ہیں۔ بھارت میں مسلمانوں اور دیگر اقلیتوں کے خلاف امتیازی قوانین اور تشدد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ نیب نے چودھری شوگر مل کیس میں لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ وفاقی آئینی عدالت میں چیلنج کر دیا۔ لاہور ہائی کورٹ کا 4 فروری کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا۔ نیب درخواست کے مطابق لاہور ہائی کورٹ نے قرار دیا کہ احتساب عدالت لاہور 1 ماہ میں اس پر فیصلہ کرے۔ نیب انکوائری سٹیج پر کیس واپس لے تو احتساب عدالت کے پاس جوڈیشل اختیار نہیں۔ ہائی کورٹ نے اٹارنی جنرل دفتر کو نوٹس جاری کیے بغیر ہی فیصلہ جاری کر دیا۔ وزارت سندھ کی زیر صدارت سول کراچی ماسٹر پلان کو حتمی شکل دینے کے لیے اہم اجلاس۔
सिविल अस्पताल कराची को बेहतरीन और जदीद तरीन अस्पताल बनाने का फैसला। वज़ारत सिंध ने सिविल अस्पताल कराची के लिए 50 अरब रुपए के मास्टर प्लान की मंजूरी दे दी। सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि सिविल अस्पताल को 100 अरब रुपए की लागत से जदीद तरीन बनाया जाएगा। सिविल अस्पताल में मौजूद 2142 बिस्तरों के साथ मजीद 500 बिस्तरों का इजाफा किया जाएगा। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में आला सुबह बारिश, ठंडी हवाएं चलने से मौसम सर्द हो गया। लाहौर के उफक पर स्याह बादलों का बसेरा, सूरज और बादलों की आंख मचोली का सिलसिला जारी। शिमला पहाड़ी, माल रोड, डेविस रोड, गुलबर्ग, लक्ष्मी चौक में बादल जमकर बरसे। सिविल सेक्रेटेरिएट, सांदा रोड, चुबुर्जी और दीगर मकामात पर मूसलाधार बारिश, मुतादिद इलाके ज़ेर आब आ गए। महकमा मौसमियात ने वक्फे के साथ बारिश बरसने की पेशगोई कर दी है। और तीसरा वनडे, बांग्लादेश ने पाकिस्तान को शिकस्त दे दी। पाकिस्तान को शिकस्त देकर बांग्लादेश ने 3 मैचेस की सीरीज अपने नाम कर ली। बांग्लादेश ने 3 मैचों की सीरीज 2-1 की बढ़तरी से जीत ली। बंगाल टाइगर्स ने पहले बैटिंग करते हुए शाहीनों को 291 रन का हदफ दिया। पाकिस्तानी टीम 279 पर ही ढेर। पाकिस्तान की जानिब से सलमान अली आगा ने सेंचुरी बनाई। बांग्लादेश की तरफ से बाज तंजीद हसन ने 107 रन की शानदार इनिंग्स खेली।